Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Assalamu alaikum. Welcome to Level Up English Learning. Third edition New Oxford Modern English Book 3 based on Single National Curriculum 2020. आज का लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मैं ये कहूँगी कि मेरे इस चैनल पर जो ऑक्सफोर्ड का न्यू सिलेबस है ग्रेड 1 से 5 तक उसकी वीडियोस अपलोड हैं। इसी तरह बच्चों के साथ स्पीकिंग इंग्लिश में इंग्लिश के सेंटेंसेस, इसी तरह स्कूल में जब हम शॉपिंग पे जाएं उसके अबाउट इंग्लिश स्पीकिंग के अलग से वीडियोस अपलोड हैं जो कि आप प्ले लिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं जो कि आपकी स्पीकिंग के लिए आपके लिए यूज़फुल साबित हो सकती हैं। आप उन वीडियोस को भी ज़रूर वॉच कीजिए। टुडे वी स्टार्ट द यूनिट नंबर 10 विच इज़ अबाउट द स्टोरी ऑफ सिल्क, रेशम की कहानी। जैसे कि हमारा टाइटल था द स्टोरी ऑफ सिल्क, हम सबसे पहले क्या करेंगे, बच्चों का माइंड प्रिपेयर करवाएंगे कि हम किसके अबाउट पढ़ने वाले हैं। जैसे कि हमारा आज का टाइटल है सिल्क के बारे में, तो हम बच्चों से पूछ सकते हैं कि बेटा आपको पता है कि सिल्क क्या होता है। जैसे फिर हम क्या करेंगे, इस यूनिट में जो जो तस्वीरें दी गई हम बच्चों को वो दिखाएंगे कि बेटा पहली तस्वीर में आपको क्या नज़र आ रहा है। यहाँ पे क्या है, दो आदमी नज़र आ रहे हैं। जो फर्स्ट है देखिए उसने ऊपर क्या पहना हुआ, क्रोन पहना हुआ है, तो ऐसे लग रहा है ये किंग हो सकता है, पीछे वाला उसका सर्वेंट हो सकता है। इसी तरह यहाँ पे देखें दो लड़के हैं, वो क्या इकट्ठा कार्य में भी हो सकता है, ये सिल्क हो, यहाँ पे ये प्लांट है कोई। इस तरह का हम क्या करेंगे, उनका माइंड प्रिपेयर करवाएंगे कि हम किसके अबाउट पढ़ने वाले हैं। इसी तरह इधर कौन है, यहाँ पे भी ऐसे लग रहा है ये क्या है, कोई क्वीन है, ठीक है, मलिका लग रही है। देखे ना उसने क्रोन सा ब्यूटीफुल सा पहना हुआ, और वो कर क्या रही है, ऐसे गरम गरम उसने कप पकड़ा में भी टी पी रही हो, और ऊपर से उसके कप में आगे ऐसे लग रहा है कुछ गिरने वाला है। इसी तरह बच्चों को रिमाइंडर दें कि क्या क्या उन्होंने पढ़ना है, इसमें क्या क्या करना है। जब उनका माइंड प्रिपेयर हो जाए कि हम किसके अबाउट पढ़ने वाले हैं, फिर हम अपनी स्टोरी को स्टार्ट करेंगे। और इसी तरह हम कहेंगे बेटा देखा आपने इनके जो क्लॉथ नज़र आ रहे हैं, देखिए ये हम तो ऐसे पहनते नहीं हैं, किस कंट्री के आपको लग रहे हैं, ऐसे लग रहा है ये चाइना में इस तरह के ना लोग पहनते इस तरह के क्लॉथ वगैरह, तो मे बी ये चाइना की अबाउट स्टोरी हो, मे बी वहाँ के किसी किंग की स्टोरी हो। प्री रीडिंग पढ़ने से पहले, मतलब रीडिंग करने से पहले यहाँ पे क्वेश्चन है, फाइंड चाइना ऑन अ मैप ऑफ द वर्ल्ड। जो दुनिया का नक्शा होता है ना, उस पर कहा जा रहा है कि आप क्या करें, चीन को तलाश करें। देखिए अब हमें पता चल गया, जैसे क्वेश्चन ही पहले पूछा गया तो इसका मतलब हमें आइडिया हो जाएगा बच्चों को भी कि हम किसके अबाउट में, चाइना के अबाउट पढ़ने वाले हैं। जैसे अभी हमने ड्रेसिंग से गेस किया था कि ये हो सकता है कि ये चीनी लोग हों, ठीक है। अब इसमें कहा जा रहा है कि दुनिया के नक्शे पर चीन को तलाश कीजिए, फाइंड आउट व्हाट द नेम ऑफ द कैपिटल। और इसी तरह आपने फाइंड आउट करना है, पता चलाना है ये दारुल हुकूमत कौन सा है, सिटी ऑफ द चाइनाइज, कि ये पता करें कि चीन के दारुल हुकूमत का नाम क्या है। तो हम क्या कहेंगे, चाइना इज़ इन द नॉर्थ ईस्ट ऑफ पाकिस्तान, कि चीन पाकिस्तान के शमाल मशरिक में वाक़या है। द नेम ऑफ इट्स कैपिटल और सिटी ऑफ द बीजिंग, और इसके जो दारुल हुकूमत का नाम क्या है, बीजिंग है। यहाँ पे वर्ड्स टू नो है, याद रखने के अल्फाज हैं। इन सब वर्ड्स के हम क्या करेंगे, बच्चों को मीनिंग्स बता देंगे ताकि जब हम रीडिंग करें, रीडिंग करते हुए इन बच्चों को मीनिंग्स आते हों। यहाँ पे फर्स्ट वर्ड है हमारे पास आर्टिफैक्ट्स, जिसे हम कहते हैं दिलचस्प चीज़, ठीक है, किसी भी चीज़ का दिलचस्प होना, इंटरेस्ट डेवलप हो जाना किसी चीज़ को जब हम देखें, ठीक है, दिलचस्प चीज़। बेयरिंग, चाल ढाल जिसे हम कहते हैं उसे हम क्या कहेंगे, बेयरिंग। कक्यून, कोया को कहा जाता है। कन्फाइंड, महदूद हो जाना। कस्टम, रस्म, रवाज या त्यौहार को भी कहा जाता है। इलेबोरेट, मेहनत से बना हुआ। एम्परर, शहंशाह को कहा जाता है। मैन्युफैक्चर्ड, बनाया। वीवर, जोलाया, जोलाहा, वीवर, जोलाहा जो कि एक पर्सन होता है हु मेक्स क्लॉथ्स, जो क्या करता है, कपड़ों को बनाता है, कपड़े को बनाता है। बाय क्रॉसिंग थ्रेड्स ओवर एंड अंडर ईच अदर, मतलब क्या करे, धागे को इस्तेमाल करके जो पर्सन कपड़े बनाता है धागे को इस्तेमाल करके उसे हम वीवर मतलब जोलाहा कहते हैं। डिड यू नो, क्या आप जानते हैं या फिर क्या आपको मालूम है, डैड के सिल्क, ठीक है, रेशम वास डिस्कवर्ड, दरियाफ्त हुई इन में चाइना, चीन में। क्या आपको मालूम है या फिर क्या आप जानते हैं कि रेशम चीन में दरियाफ्त हुआ था। अ लॉन्ग टाइम अगो, बहुत अरसा पहले। इन आ टाइनी, इन में एक टाइनी छोटे से विलेज गांव में। इन चाइना, चाइना के, कि चीन के एक छोटे से गांव में। देयर लिव्ड आ पुअर गर्ल, कि एक गरीब लड़की रहती थी। बिलोंगिंग, ताल्लुक था। टू अ वीवर्स फैमिली, कि जोलाही ख़ानदान से उसका ताल्लुक था।
بہت عرصہ پہلے چین کے ایک چھوٹے سے گاؤں میں ایک جولاہے کے خاندان سے تعلق رکھنے والی ایک غریب لڑکی رہتی تھی. ون ڈے ایک روز یا ایک دن دا ایمپرر شہنشاہ واز تھا پاسنگ گزر رہا تھرو دا ولیج گاؤں میں سے اینڈ اور سا دیکھا ہر اس سے ورکنگ کام کرتے ہوئے ان دا فیلڈس کھیتوں میں. اس نے لڑکی کو کھیتوں میں کام کرتے ہوئے دیکھا. اس نے نوٹس دیکھا ہر پریٹی فیس اس کا خوبصورت چہرہ، ہر اس کا پراؤڈ فاخرانہ بیئرنگ چال ڈھال اینڈ اور ہر رف اس کے کھردرے ورک وان ہینڈس، مطلب کام کر کر کے ہاتھ کھردرے ہو جاتے ہیں نا، سخت ہو جاتے ہیں ان کو. وچ مینٹ جس کا مطلب تھا شی ورکڈ وہ کام کرتی تھی ویری ہارڈ بہت سخت تھرو دا ایئر سارا سال. ٹھیک ہے، اب اس میں کہا جا رہا ہے کہ اس نے اس کے خوبصورت چہرے، فاخرانہ چال ڈھال اور اس کے کھردرے محنت مشقت سے نشان زدہ ہاتھوں کو دیکھا، جس کا مطلب تھا کہ وہ سارا سال بہت سخت محنت کرتی تھی. آفٹر اے لیٹل وائل کہ کچھ ہی عرصے بعد یا کچھ ہی دیر بعد دے بوتھ گاٹ میریڈ، ان دونوں نے شادی کر لی آپس میں. کس نے؟ اس کنگ نے اور اس لڑکی نے. دا گرل میریڈ دا رولر آف دا لینڈ کہ لڑکی نے ملک کے حکمران سے شادی کر لی. اینڈ اور ہم کوشش کریں گے جیسے ہمارا ایک پیراگراف کمپلیٹ ہو ہم بچوں سے ڈفرینٹ کویشچن کریں تاکہ ان کی اٹینشن بنی رہے. ٹھیک ہے. وینٹ چلی گئی ٹو لیو رہنے کے لیے ٹو ہز پیلس اس کے محل. بالکل ایسی ہے کیونکہ اس لڑکی نے کیا کیا تھا؟ شہنشاہ کے ساتھ شادی کی، تو پھر اس کے ساتھ اس کے محل میں رہنے کے لیے وہ چلی گئی. ایز ہز بیلوڈ کوئین اور اس کی محبوبہ ملکہ بن گئی. بٹ مگر شی واز وہ تھی انہیپی ناخوش، لیکن وہ ناخوش تھی. ہم بچوں سے کویشچن کر سکتے ہیں کہ بیٹا وہ ناخوش کیوں تھی؟ دیکھیں وہ تو سارا سال محنت کرتی تھی، اب تو وہ ملکہ بن گئی. ٹھیک ہے، اسے تو خوش ہونا چاہیے، اب وہ تو محل میں رہ رہی تھی، تو کیا وجہ ہو سکتی ہے کہ وہ ناخوش تھی؟ ہم ڈفرینٹ کویشچن کرتے جائیں تاکہ بچوں کی اٹینشن ہمارے ساتھ بنی رہے. شی ہیڈ گرون اپ وہ پلی بڑھی تھی ان دا وائڈ اوپن اسپیس، مطلب کھلے علاقوں میں، کھلی اسپیس میں. ٹھیک ہے. آف کی دا کنٹری سائڈ دیہات کی. اب ہمارے پاس وجہ آ گئی نا، وہ دیہات کی کھلی فضاؤں میں پلی بڑھی تھی. ٹھیک ہے. اب دیکھیں وہ پیلس میں رہنے آ گیا، وہ ملکہ بن گئی ہے. ٹھیک ہے، لیکن اب وہ کیا ہے؟ پیلس سے باہر نہیں جا سکتی، مطلب اس میں اب بند کے رہ گئے کہ صرف وہ پیلس میں ہی رہ سکتی ہے. لیکن وہ پہلے دیہات میں رہتی تھی، وہ جہاں مرضی آتی جاتی. ٹھیک ہے، لیکن اب کیا وہ بند ہو کے رہ گئے کام پہ ایک پیلس میں. اینڈ اور ناؤ شی واز کنفائنڈ ٹو اے پیلس، اب ایک محل میں محدود ہو کے رہ گئی ہے. ٹھیک ہے. میگنیفیسنٹ تھاٹ اٹ واز، تو اٹ واز کہ جو کہ بہت زیادہ ہی عالی شان تھا. عالی شان ہونے کے باوجود وہ کیا تھی؟ انہیپی تھی، جس کی ریزن ہمیں پتہ چل گئی کیونکہ اس میں اب صرف محل میں ہی رہ سکتی ہے، باہر آ جا نہیں سکتی. شی واز یوز ٹو ورکنگ فرام ڈاؤن ٹو نائٹ کہ وہ کام کرتی تھی صبح سے لے کے رات تک وداؤٹ کے بغیر آ مومنٹس ریسٹ، ایک لمحہ آرام کیے بغیر وہ صبح سے شام تک کام کرتی تھی. ایک ریزن اور آگے ہمارے پاس کیا تھی وہ کہ وہ اسے کام کرنے کی عادت تھی، وہ صبح سے لے کے شام تک کام کرنے کی عادی تھی. تو لیکن اب وہ محل میں آ گئی، ظاہری بات ہے ایک ملکہ بن گئی ہے. جو ملکہ ہوتے ہیں اس کے پاس تو اتنے زیادہ خادم ہوتے ہیں، سرونٹس ہوتے ہیں، بس وہ تو حکم کرتے ہیں اور سارے کام ان کے ہو جاتے ہیں. بٹ مگر ناؤ اب شی ہیڈ مینی سرونٹس کہ اب تو اس کے پاس کئی خادم تھے ٹو ٹیک کیئر آف ہر جو کہ اس کا خیال رکھتے تھے، ہر نیڈس ہر ضرورت کا. اینڈ ڈیڈ ناٹ نو ہاؤ ٹو فل ہر ٹائم، اب اسے سمجھ نہ آتی تھی کہ وہ اپنا وقت کیسے گزارے کیونکہ ہر کام تو اس کے جو سرونٹس تھے وہ کر دیتے تھے اور یہ کیا تھی مطلب فری بیٹھی رہتی، تو اس لیے یہ انہیپی تھی کہ وہ کیا کرے اور کیسے اپنا دن گزارے. ان دا ولیج گاؤں میں شی ہیڈ بین سراؤنڈیڈ وہ ہر وقت گھری رہتی بائی فیملی گھر والوں کے ساتھ اینڈ فرینڈس دوستوں کے ساتھ ہو ایکسچینج جو کہ تبادلہ کرتے تھے نیوز خبروں کا اینڈ گوسپ گپ شپ کا ایز دے ورک جب وہ کام کرتے تھے. دیکھیں اب ہم نے دیکھا نا اسٹارٹ پہ وہ لڑکی کام کر رہی تھی
تو اسی طرح جب وہ کام کرتے تھے اس کے گھر والے بھی اس کے پاس ہوتے, اس کے دوست بھی اس کے پاس ہوتے, تو کیا کرتے تھے ساتھ ساتھ وہ کام کرتے, ساتھ میں وہ بات چیت کرتے, اس طرح اس کا ٹائم گزر جاتا اور کام کا انہیں پتہ بھی نہ چلتا. لیکن اب کیا تھا, بٹ ان دا پیلس, محل میں, اٹ واز کوائٹ, کہ ہر طرف کیا تھی, خاموشی تھی. اینڈ نو ون اسپوک آؤٹ آف ٹرن, اور کوئی بھی بے موقع بات نہیں کرتا تھا, اگر کام ہوتا تو وہ بولتے, ادروائز ہر کوئی خاموش رہتا. دا ایمپرر نوٹس ہز نیو وائف, اسی طرح جو شہنشاہ تھا اس نے محسوس کیا کہ جو اس کی نیو بیوی ہے, واز سیڈ, وہ کیا تھی, اداس تھی. اینڈ ٹرائیڈ ہز بیسٹ ٹو میک ہر ہیپی, اور اسے خوش کرنے کے لیے جو شہنشاہ تھا اس نے پوری کوشش کی. ہی باٹ ہر گرینڈ کلاتھس, اس نے کیا کیا, اس کے لیے شاندار کپڑے منگوائے, اسی طرح شاندار کپڑے منگوائے, زیورات منگوائے, اور آرٹیفیکٹس, مطلب جو دلچسپ چیزیں ہو سکتی تھی جو کہ اسے پسند آئے, جس سے وہ ہیپی ہو سکے, ہر وہ کام کس نے, شہنشاہ نے کیا. ٹھیک ہے, تھرو ایلیبوریٹ پارٹیز, اسی طرح بڑی بڑی اس نے دعوتیں دیں. ہائرڈ دا بیسٹ میوزیشینس, جو کہ موسیقار گانے وغیرہ گاتے تھے, ان کو بلایا تاکہ وہ ان کو سنیں تو میں بھی یہ خوش ہو جائے. آف دا لینڈ آف دا امیوزر, مطلب اس کو خوش کرنے کی وجہ سے اس نے ان سب کو بلایا. یٹ شی واز سیڈ, پھر بھی وہ کیا تھی, وہ ناخوش تھی, مطلب وہ سیڈ ہی رہی. ون, ایک آفٹرنون, دوپہر کے وقت یا پھر سپہر کے وقت, دا ایمپریس, جو ملکہ تھی, سیڈ بیٹھی ہوئی تھی, انڈر, نیچے, آ ملبری بش, ایک شہتوت کی, جو شہتوت کا درخت ہوتا ہے اس کے نیچے, کیا, شہتوت کی ایک ڈاری کے نیچے وہ بیٹھی ہوئی تھی. ان ہر گارڈن, اپنے باغ میں. لاسٹ ان ہر تھاٹس, جو کہ اپنے خیالوں میں کھوئی ہوئی تھی. اباؤٹ ہر ویلیج, اپنے گاؤں کی. ٹھیک ہے, وہاں پہ وہ نیچے بیٹھی ہوئی تھی اور اپنے گاؤں کے خیالوں میں کھوئی ہوئی تھی. شی سلولی, وہ آہستہ آہستہ سپڈ, چسکیاں بڑھتی, ہاٹ واٹر. دیکھیے اس نے ایک کپ پکڑا ہوا نا, تو اس کا مطلب کپ میں کیا ہے, ہاٹ واٹر ہے. ٹھیک ہے, فرام کپ میں یہ ہاٹ واٹر ہے, اور کیا کرتی, اس کے آہستہ آہستہ سپ کر کے اسے پی رہی تھی. اسٹیئرنگ, دیکھتے ہوئے اب اوپر, ایٹ دا بلو اسکائی, نیلے آسمان کو. نیلے آسمان کو دیکھتے ہوئے دا گرل, لڑکی, ریممبرڈ, خیال آیا, دا برڈس, پرندوں کا. ٹھیک ہے, ڈیٹ فلیو اوور ہر ویلی, جو کہ اس کے گاؤں کے اوپر اڑتے تھے. دین پھر سنگ سافٹلی ٹو ہر سیلف, مطلب اس نے ایک آہ بھری. ٹھیک ہے, اس نے آہ بھری. شی پکڈ اپ ہر کپ, اس نے دوبارہ اپنے کپ کو اٹھایا, ٹو ٹیک, لینے کے لیے, اینڈ ادر, دوسرا سپ. ٹھیک ہے, چسکی. پھر اس نے کیا کیا, ایک دوسری چسکی لینے کے لیے اپنی پیالی کو اٹھایا. بٹ مگر وٹ واز دس, لیکن یہ کیا تھا. A cocoon from the mulberry bush had dropped into the hot water, کہ شہتوت کی جاری سے ایک کویا گرم پانی میں آ کے گر گیا. ہر اس کی فرسٹ, پہلی تھاٹ, اس کا پہلے خیال تھا, was to thrown away, کہ وہ اسے دور پھینک دے, the water, پانی کو, and the cocoon, اور اسی جو کوئے کو اور پانی کو وہ پھینک دے. اس نے پہلے یہ سوچا. But مگر then پھر she took a closer look, پھر اس نے اسے غور سے دیکھا. اینڈ, اور شی سا, اس نے دیکھی, سام, کچھ تھریڈس, دھاگے, پپنگ, جھانکتے ہوئے, آؤٹ فرام دا کوکون. ٹھیک ہے, اب جب اس نے غور سے دیکھا نا, تو اسے کوئی کے چند دھاگے نظر آئے, اس میں سے دھاگے. ٹھیک ہے, ویئر ہیڈ دے کم فرام, یہ کہاں سے آئے تھے. شی پولڈ, اس نے کھینچا, دا تھریڈس, دھاگوں کو, اس نے دھاگوں کو کھینچا. دے ور تھن, جو کہ پتلے تھے, اسٹرانگ, مضبوط تھے, اینڈ شائنی, اور چمکیلے تھے. وہ پتلے, مضبوط اور چمکیلے تھے. شی کیپٹ پولنگ, وہ مطلب کھینچتی رہی. اینڈ, اور a long line of the thread came out, اور اسی طرح ایک لمبا دھاگا باہر نکل کے آیا. Now اب the empress had a great idea, اب اس کے پاس ایک زبردست خیال آیا. She would take the thread from many cocoons and weave soft strong cloth from it. اب اس کے پاس جو خیال آیا, اس نے کیا کیا, اس نے کیا کیا, اس سے کہ دھاگا لے لیا اور اس سے اس نے نرم مضبوط کپڑا بنے گی. اس نے یہ سوچا, جو دھاگے نکلے ہیں اس نے سوچا کہ اس سے کیا کرے گی, مضبوط, سافٹ, کیا کرے گی, کپڑا بنے گی. اب کیا ہو گیا, جو کہ فری رہتی تھی اسی لیے تو وہ انہیپی تھی, سیڈ تھی. اب اس کے پاس ایک کام مل گیا. ٹھیک ہے, اس کے پاس دھاگا آ گیا, تو وہ کیا کرے گی, اب اس سے کپڑا بنائے گی. شی, اس نے کالڈ, بلایا, ہر, اپنے سرونٹس, خادموں کو, اس نے اپنے خادموں کو بلایا. اینڈ ایوری ون, ہر ایک, گاٹ ٹو ورک, اور ہر ایک کو کام پر لگا دیا.
दे टुक कॉर्न्स आउट ऑफ द मलबरी ट्री, इसी तरह उन्होंने शहतूत के दरख्त से कोई निकाले, ड्रॉप्ड दैम इन हॉट वाटर, और उन सब को गर्म पानी में डाला, एंड रिमूव द थ्रेड, और उससे धागा अलहदा कर लिया, उसमें से धागा निकाल लिया। दे गैदर्ड फेयर अमाउंट ऑफ द yarn, इसी तरह उन्होंने क्या किया, सूत इकट्ठा कर लिया, मतलब धागे इकट्ठे कर लिए। देन फिर द क्वीन ऑर्डर्ड अ स्पेशल वीविंग मशीन एंड वोन द फर्स्ट पीस ऑफ द क्लॉथ यूजिंग दिस न्यू थ्रेड, इसी तरह फिर उन्होंने क्या किया, एक ख़ास मशीन बनाने का हुक्म दिया और इसने धागे को इस्तेमाल करते हुए कपड़े का एक पहला टुकड़ा बनाया। दिस वॉज हाउ सिल्क द बेस्ट एंड ब्राइटेस्ट फ्रॉम द क्लॉथ वॉज वीव्ड, इसी तरह कपड़े की बेहतरीन और सबसे चमकीली शक्ल रेशम बुनी गई। और किसने वो बनाई, इस जो कि मलिका ने वो उसे बनाया। द मैन्युफैक्चर ऑफ द सिल्क स्प्रेड थ्रू आउट द चाइना, रेशम की तैयारी का काम पूरे चीन में फैल गया। इट वॉज द क्लॉथ, ये वो कपड़ा था, डेट ओनली रॉयल्टी कुड वेयर, इसी तरह जो रॉयल शाही खानदान था वो सिर्फ वही इन कपड़ों को पहन सकता था। एंड और वॉज मच इन डिमांड, और इसकी बहुत ज़्यादा मांग बढ़ गई थी। इन लैंड्स एज फॉर अवे द रोम, इसी तरह रोम जैसे दूर दराज इलाकों में भी इसकी बहुत ज़्यादा मांग बढ़ गई थी। द रूट अलॉन्ग विच सिल्क was trade between China and Europe through Asia was called the सिल्क रोड, ठीक है। इसी तरह एशिया से गुजरने वाले जिस रास्ते के जरिए चीन और यूरोप की तिजारत हुई थी, इसे शहर रेशम कहा जाता था। नाउ अब दैट द चाइनीज हैड लर्नड, इसी तरह अब चाइनी लोग सीख चुके थे हाउ टू मेक सिल्क क्लॉथ, कि कैसे सिल्क से क्लॉथ बनाए जाते हैं। दे डिड नॉट वांट, वो नहीं चाहते थे, टू शेयर, अपने इस को शेयर करना, दिस नॉलेज, इल्म को, विद एनीवन, किसी दूसरे के साथ, इन द वर्ल्ड, दुनिया में। इसी तरह क्या था कि ये अपने इल्म को दुनिया में किसी दूसरे के साथ बांटना नहीं चाहते थे। फॉर मैनी ईयर्स, कई सालों तक, ऑल मेंबर्स ऑफ द चाइनीज़, कि चीन के तमाम जो ख़ानदान के मेंबर्स थे, रॉयल फैमिली, शाही ख़ानदान के, वर्स वॉन एवर टू रिवील द सीक्रेट टू एनीवन, वो क्या करते थे, एक दूसरे से अहद लिया जाता था कि ये राज वो किसी को नहीं बताएंगे। व्हेन, जब प्रिंसेस गॉट मैरिड, इसी तरह जब शहजादियों की शादियां होती, एंड वेंट अवे टू फार ऑफ द लैंड, और अपने इन इलाकों से दूर दराज जाती, दे वर नॉट अलाउड, उन्हें इजाज़त ना होती टू टेल, बताने की, एनीवन, किसी को, टू देयर न्यू होम, अपने जो नया घर था उसमें से, हाउ सिल्क वाज मेड, कि किस तरह रेशम को कैसे रेशम बनाया जाता है। मतलब आपस में अहद ले लेते, वादे ले लेते कि क्या करते, वो किसी को अपने इसको नहीं बताएंगे, इल्म को नहीं बताएंगे कि वो कैसे बनाते हैं। इसी तरह जो शहजादियाँ होती थी, जब उनकी शादी होकर वो अपने दूसरे हस्बैंड के घर में जाती थी, तो उनको भी इजाज़त नहीं होती थी कि वो जाके वहाँ पे बताए कि कैसे रेशम तैयार किया जाता है, ठीक है। मैनी ईयर्स लेटर, बहुत सालों बाद, व्हेन, जब अ क्लेवर, एक होशियार प्रिंसेस, जो शहजादी थी, वास लिविंग, छोड़ रही थी, हर हाउस, अपना घर, ऑन गेटिंग मैरिड, शादी के बाद, कि बहुत सालों बाद एक होशियार शहजादी शादी के बाद जब अपना घर छोड़ी जा रही थी, एज वाज द कस्टम, जैसे कि दस्तूर था, हर बैग्स वर सर्च, इसके जो बैग थे उन सब की क्या किया गया, तलाशी ली गई, केयरफुली, बड़े एहतियात से, टू चेक डैट शी डिड नॉट कैरी एनीथिंग दैट वुड हेल्प हर मेक सिल्क, कि हर उस चीज़ की मतलब तलाशी ली गई कि कोई ऐसी चीज़ ना ये अपने साथ ले जाए जो रेशम बनाने में इसकी मदद दे। दिस प्रिंसेस हैड बीन वेविंग सिल्क फ्रॉम अ यंग एज, ये जो शहजादी थी वो बहुत छोटी सी उम्र में ही रेशम बनाना मतलब बना रही थी, बनाना सीख गई थी, ठीक है। एंड और वांटेड, चाहती थी, टू कंटिन्यू, जारी रखे, टू डू, इस काम को, और वो ये चाहती थी कि वो जहाँ जाए इस काम को वो जारी रखे। सो व्हेन एवर, जहाँ जाए, शी वेंट, मतलब वो जहाँ भी जाएगी इस काम को वो जारी रखे, ठीक है। शी हैड हिडन, उसने छुपा लिया था, द कुकिंग्स, कुएं को, इन हर लॉन्ग इलेबोरेट हेयर डू, क्या किया था उसने, अपने जो बाल थे, ठीक है, उसने उसमें उनको छुपा लिया था, ठीक है, कि मतलब बालों की दकीक की आराइशों में उसने छुपा रखे थे। नो वन थॉट, कोई किसी को ये ख्याल ना आया, ऑफ लुकिंग देयर, कि वो वहाँ पे उसको देखे। व्हेन, जब शी वेंट टू हर हस्बैंड्स हाउस, जब अपने शोहर के घर पहुंची, ठीक है, शी टुक आउट दीज कुकिंग्स फ्रॉम हर हेयर, तो उसने अपने बालों में से इनको निकाल लिए, एंड स्टार्टेड, शुरू कर दिए, गैदरिंग सिल्क थ्रेड, इसी तरह उसने रेशम के धागे इकट्ठे करने लगी। इन दिस वे, इस तरह, द लेजेंड गोस, नॉलेज ऑफ हाउ टू मेक सिल्क लेफ्ट चाइना,
कि इस दास्तान के मुताबिक इस तरह रेशम की तैयारी का इल्म जो चीन से बाहर निकला, ठीक है, सिर्फ लेफ्ट चाइना, और इस तरह इसका इल्म नॉलेज इल्म मतलब चाइना से बाहर आया कि किस तरह हम इसको रेशम को बना सकते हैं। इसी के साथ आज हमारा लेसन नंबर 10 का लेक्चर कंप्लीट हुआ। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ताकि हर नए आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके। इसी तरह जिनकी ख्वाहिश है इंग्लिश बोलना, मेरे प्लेलिस्ट में जाके चेक कीजिए, इंग्लिश कैसे आप स्पीक कर सकते हैं उसके रिलेटेड अलग से वीडियोस अपलोड की गई हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग।